अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवल जाने सितमगर की एपिसोड 26, जिसको आपके लिए तहरीर किया फरवा खालिद ने। तो जनाब जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और मयारी वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिले। तो फिर चलते हैं जाने सितमगर की एपिसोड 26 की तरफ। आपने हमारी बेटी को बचाकर हम पर बहुत बड़ा एहसान किया है, जिसे हम जिंदगी भर नहीं भूल पाएंगे। शहबाज आफंदी तशक्कुर भरे लहजे में बोले थे। मैंने कोई एहसान नहीं किया, बस आप अपने बेटे को थोड़ी गैरत सिखा दें। अपनी इज्जत को दूसरों के हाथ छोड़कर अपनी जान बचाकर भाग निकलना मर्दानगी के ज़मरे में नहीं आता। शावेज ने कहर बरसाती नजर परीसा की जानिब बढ़ते सुफियान पर डालते उसके कदम वहीं रोक दिए थे। उसकी बात सुनकर सुफियान को गुस्सा तो बहुत आया था, मगर सब घर वालों की मलामती नज़रों पर वो शर्मिंदा होता चेहरा वहीं झुका गया था। बेटा आप, यास्मीन बेगम ने आगे आते उसे रोकना चाहा था, मगर वो उनकी बात पूरी होने से पहले ही वहाँ से निकल गया था। इतना एरोगेंट सा बंदा था ये। उसके बाहर निकलते ही फिजा ने अपनी राय का इजहार किया था। जैसा भी है, मगर हम सब पर बहुत बड़ा एहसान करके गया है, हमारी परी की जान बचाकर। हेरा भी वॉल क्लॉक से बाहर जाते शावे सिकंदर की पुष्ट को घूरते हुए बोली, तुम तो वाकई जादूगरनी निकली। हम सब घर वालों को तो अपना दीवाना बना ही रखा था, इन हमदान भाई को भी अपना फैन बना लिया। महरूसा आंखों पर बाजू रखे अपने कमरे में लेटी हुई थी, जब फरहा जुमानियत से मुस्कुराती अंदर दाखिल हुई थी। क्या मतलब? हमदान के जिक्र पर महरूसा फौरन उठ बैठी थी। सुबह से 2 बार तुम्हारा पूछ चुके हैं कि तुम्हारा दर्द कैसा है, जलन तो नहीं हो रही ज़्यादा, और ये कि तुम्हारे साथ रहूं, तुम्हें किसी शय की ज़रूरत ना हो। फरहा ने हमदान की फिक्रमंदी उसे कह सुनाई थी। एसपी हमदान सिद्दीकी, आप इतनी जल्दी बेवकूफ़ बनने वालों में से बिल्कुल भी नहीं हैं। आपकी जहानत का अंदाज़ा मुझसे बेहतर कोई नहीं लगा सकता। आप क्या करना चाह रहे हैं मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। चलें, नाटक ही सही, मगर ये एहसास ही बहुत खूबसूरत है कि आप मेरी फ़िक्र कर रहे हैं। इस फरेब पर ही इतनी खुशी हो रही है। अगर ये हकीकत होती तो आपकी इस दीवानी ने तो पागल ही हो जाना था। महरूसा दिल ही दिल में खुद से मुखातिब होती ज़ेरे लब मुस्कुराती थी। एक मिनट, ये आप किस बात पर मुस्कुराया जा रहा है? कहीं तुम्हें हमदान भाई से? फरहा ने उसके करीब बेड पर बैठते मशकूक नज़रों से उसे घूरा था। ऐसा कुछ नहीं है, आपके भाई बहुत ज़्यादा खड़ूस हैं, उनसे दिल लगाने वाली पागल लड़की ही होगी। महरूसा अपना ही मजाक उड़ाते फरहा को जवाब दे गई थी, जबकि फरहा भी एकदम खामोश सी हुई थी। क्या हुआ आपी, आपको मेरी बात बुरी लगी? महरूसा ने फरहा की फीकी पड़ती सूरत देखकर फिक्रमंदी से पूछा था। नहीं उजाला, तुम्हारी बात का बुरा क्यों मनाऊंगी, बस अचानक एक बहुत तल्ख हकीकत याद आ गई थी। फरहा ने झुककर पलकें झपकते अपनी आंखों की नमी को अंदर उतारा था, मगर वो नमी महरूसा से पोशीदा नहीं रह पाई थी। तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आती हूँ। इससे पहले कि वो कुछ पूछती, फरहा जल्दी से रूम से निकल गई थी। ये ज़रा सी उंगलियाँ क्या जल गईं? इन लोगों ने तो मुझे मरीज़ा ही बना दिया है। इन्हें क्या पता, ये वजूद गोलियों के वार भी सह चुका है, दहकते कोयले की जलन भी। महरूसा बेड से उठती बाहर की जानिब बढ़ी थी, जब उसकी नज़र ऊपर की जानिब जाती सीढ़ियों की तरफ गई थी। उसे बस किसी भी तरह इन सीढ़ियों को उबूर करके ऊपर मौजूद कमरे तक रसाई हासिल करनी थी, जिसके लिए वो यहाँ मौजूद थी। मगर वो जानती थी उसका हिटलर एसपी ये काम इतना आसान नहीं होने देने वाला था। उस दिन जब हमदान ने उसे कैद करके रखा हुआ था, तो हाजिम और शावेज ने ही ना सिर्फ उसे बचाया था, बल्कि वहाँ आग लगाकर एक पहले से जली डेड बॉडी रख दी थी, ताकि हमदान सिद्दीकी के पास यकीन करने के सिवा कोई चारा ना बचे। सिद्दीकी विला में आने के पीछे उसका क्या मकसद हो सकता था, ये शायद हमदान सिद्दीकी कभी ना जान पाता, सिवाय महरूसा के अपनी ज़बान से बताने के। वो ब्लैक स्टार्स बहुत अच्छे से जानते थे कि उसे अपने घर में देखकर हमदान समझ जाएगा कि वो मरी नहीं है, मगर आज तक उनका कोई भी मिशन बगैर किसी रिस्क के मुकम्मल नहीं हुआ था।
اس میں بھی انہیں رسک لینا ہی تھا، اور مہروسہ اب تک وہی رسک لیتی آ رہی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس رسک میں اس کی جان جانے کے 80% چانسز ہے، مگر وہ یہ چانس لینا چاہتی تھی اور اب تک لے رہی تھی۔ اسے کہیں نہ کہیں امید تھی، ایک یقین تھا کہ ایس پی حمدان صدیقی اسے گولی نہیں مار سکتا، مگر وہ خود اس بات سے انجان تھی کہ آگے قسمت اس کے ساتھ کیا چال چلنے والی تھی۔ نجمہ بیگم اور صبا کے سونے کے بعد وہ ان دونوں کی جانب سے مطمئن ہوتی ٹیرس پر رکھے جھولے پر آن بیٹھی تھی۔ اس کا دل آج بہت زیادہ اداس تھا۔ اس وقت رات کے 11:15 کا ٹائم تھا۔ 15 منٹ بعد اگلا دن شروع ہونے والا تھا، وہ دن جو 10 سال پہلے اس کی زندگی میں بہت بڑی سیاہی بھر گیا تھا، جس سیاہی سے وہ آج تک نہیں نکل پائی تھی، نہ ہی دوبارہ ویسے ہی کھل کر جی پائی تھی جیسے 10 سال پہلے وہ رہتی تھی۔ وہ بہت زیادہ ہنسنے، مسکرانے اور خوش رہنے والی ایک زندہ دل لڑکی تھی، جس کی زندگی کا کوئی بھی لمحہ مسکرائے بغیر نہیں گزرتا تھا، کیونکہ اسے خوش رکھنے والا اس کا بہت پیارا دوست اس کے ساتھ تھا، جسے اس کے بابا نے ان دونوں کی محبت اور دوستی کو دیکھ کر اس کا جیون ساتھی بھی بنا دیا تھا، مگر اس ایک دن نے اس سے سب کچھ چھین لیا تھا، اس کی جان نچھاور کرنے والے بابا کو بھی اور اس کی زندگی کے سب سے پیارے ساتھی کو بھی۔ ہبا کی آنکھوں سے آنسو لڑی کی صورت گر رہے تھے۔ اس نے ہاتھ میں اپنے نکاح کی تصویر اٹھا رکھی تھی، جہاں وہ 15 سال کی بچی تھی، اور اپنے ساتھ بیٹھے 18 سال اپنے پارٹنر سے یہاں بھی نخرے اٹھوا رہی تھی۔ وہ اس کے قدموں میں بیٹھا اسے سینڈل پہنا رہا تھا، اور وہ اوپر بیٹھی اس کے نفاست سے بنے بال کھینچ رہی تھی، جس پر وہ ہمیشہ کی طرح غصہ بھی ہو رہا تھا۔ اس ایک تصویر میں بہت کچھ قید کیا گیا تھا۔ تم نے وعدہ کیا تھا نا، کبھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑو گے؟ تم تو ہمیشہ سے اپنا پرومس نبھاتے تھے نا، تو اب کیوں توڑ دیا اس وعدے کو؟ 10 سال سے اکیلی ہوں میں، کیوں نہیں رحم آ رہا تمہیں مجھ پر؟ کیوں نہیں لوٹ رہے تم واپس؟ سب یہی کہتے ہیں تم نہیں رہے اب اس دنیا میں، مگر میں جانتی ہوں سب غلط کہتے ہیں۔ تم اتنی بڑی وعدہ خلافی نہیں کر سکتے میرے ساتھ، تم مجھے اکیلا نہیں چھوڑ سکتے۔ ہبا کو آج پھر اپنے دل کے سب سے قریب انسان کی شدت سے یاد آ رہی تھی۔ 10 سال پہلے اسی دن ایک کار حادثے میں آگ لگ جانے کی وجہ سے اس کے بابا اور اس کا سب سے پیارا دوست اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ گئے تھے۔ اس کے بابا کی تو شناخت ہو چکی تھی، مگر دوسری ڈیڈ باڈی اس بری طرح جھلس گئی تھی کہ شناخت تو نہیں ہو پائی تھی، مگر ڈی این اے کی رپورٹ سے تصدیق کر دی گئی تھی کہ وہ ڈیڈ باڈیز انہی کی ہیں۔ لیکن ہبا آج تک یقین نہیں کر پائی تھی کہ وہ اسے چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ نجمہ بیگم کے اتنے اصرار، ناراضگی اور جھڑک کے باوجود وہ خود کو کسی اور سے شادی کے لیے راضی نہیں کر پائی تھی۔ اسے بس وہی انسان چاہیے تھا۔ پلیز لوٹ آؤ، ہبا اس کی تصویر ہونٹوں سے لگاتی بھیگی آواز میں بولی تھی۔ جب اسی لمحے کوئی شے اس کی پیشانی سے آن ٹکراتی، ہبا کو ہڑبڑانے کے ساتھ الرٹ کر گئی تھی۔ اس نے جلدی سے اپنی گود میں گری اس نرم گرم شے کو دیکھا تھا۔ وہ گلاب کی پتیوں سے سجا گیند نما بنا گولا سا تھا، جسے نیچے سے پھینکا گیا تھا۔ ہبا جلدی سے اٹھتی ریلنگ کی جانب جھکی تھی، مگر وہاں نیچے کوئی بھی نہیں تھا۔ ہبا نے نیچے چھائی تاریکی میں چاروں جانب نظریں دوڑائی تھیں، جب اسے دیوار پھلانگ کر روڈ کے دوسری پار جاتا ایک سایہ سا نظر آیا تھا۔ یہ تو بلیک اسٹار! ہبا پہلی نظر میں ہی پہچان گئی تھی کہ یہ سایہ حازم کا تھا، مگر یہ ایک سایہ اس کے اندر بہت کچھ ہلا گیا تھا۔ وہ جلدی سے جھولے کی جانب بڑھی، وہ گیند اٹھا کر اسے کھولنا شروع کر چکی تھی، جس پر پتیوں کی تہ در تہ چڑھائی گئی تھی۔ تم نہیں جانتی تم یوں رو کر کس کا نقصان کر رہی ہو۔ تمہارے پور پور پر میرا حق ہے، آخری بار چھوٹ دے رہا ہوں۔ اگر دوبارہ تم روئی تو میں جو کروں گا تم اسے سہ نہیں پاؤ گی۔ اس بال کے اندر سے نکلی چٹ پڑھ کر ہبا کتنے ہی لمحے اپنی جگہ ساکسی بیٹھی رہ گئی۔ حازم سے پہلی ملاقات سے لے کر اب تک کا ایک ایک لمحہ کسی فلم کی طرح اس کی نظروں کے سامنے سے گزر گیا تھا۔ ہبا کا دل بہت زور سے دھڑک اٹھا تھا۔ اسے پھٹی پھٹی نگاہوں سے چٹ کو گھورا تھا، جس پر لکھی ہینڈ رائٹنگ اسے شدت سے کسی کی یاد دلا گئی تھی۔ نہیں، یہ ایسا
कैसे? हिबा का दिल जो कह रहा था, उसका दिमाग वो मानने को तैयार ही नहीं था। उस शख्स का इस्तेहकाक भरा लफ्ज़, बात बे बात अपना हक जताना, वो कैसे नहीं ध्यान दे पाई थी उस सब पर। ये मैं क्या सोच रही हूँ? ऐसा भला कैसे हो सकता है? वो तो एक बुरा इंसान है। वो कातिल है। वो मेरा नहीं, ऐसा नहीं। ओ मेरे खुदा, ये कैसा इंकशाफ है? मेरा दिमाग फट जाएगा। हिबा का चेहरा आंसुओं से तर था। जब उस चिट पर तहरीर धमकी का ख्याल आते ही उसने जल्दी से अपने आंसू साफ किए थे, जब हिबा की नज़र बेख्तियार गले में जगमगाते लॉकेट पर पड़ी थी। मुझे हर हाल में इस लॉकेट को खोलना होगा। आखिर क्या पासवर्ड होगा इसका? हिबा झूले की बुझ से सरटिकाती थक कर आंखें मूंद गई थी। पिछले 10 सालों से अपनी ज़िंदगी की सारी लड़ाइयाँ अकेले लड़ते लड़ते वो थक गई थी। अब उसे उस सहारे की ज़रूरत थी जिसके साथ उसकी ज़िंदगी की हर खुशी मौजूद थी। आंखें मूंदे कब वो नींद की वादियों में उतरती चली गई थी, उसे पता भी नहीं चला था। उसके पास कोई गर्म शय मौजूद नहीं थी। वो ठंड से कपकपाती खुद में ही सिमट रही थी, जब 2 मेहरबान बाहों ने उसे नरमी और एहतियात से उठा लिया था। मुकाबिल जैसे उसकी गहरी नींद से बहुत अच्छी तरह वाकिफ था, इसलिए टेरेस का दरवाज़ा बंद करता उसे लिए बेडरूम में दाखिल हुआ था। उसे बेड पर लिटाकर अच्छी तरह कंफर्टर से कवर करते वो उसके करीब ही नीम दराज होता, उसके चेहरे को दीवानावार निगाहों से तके गया था। जबकि हिबा नींद में उसके मज़ीद करीब खिसकती उसके सीने पर अपना सर टिकाती मुस्काई थी। उसको नींद में मुस्कुराता देखकर मुकाबिल के चेहरे पर भी दिल फरेब मुस्कुराहट बिखर गई थी। तुमसे अच्छी तो तुम्हारी नींद है। कम से कम नींद में मेरी बीवी मेरी तो होती है, वरना जागते हुए तो जंगली बिल्ली बनकर पंजे ही मारती रहती है। लेकिन ये ब्लैक स्टार तुम्हारे हर रूप का दीवाना है। नींद में भी उसकी शिद्दत महसूस करते हिबा कसमसाई थी। वो जल्दी से उसके करीब से उठता टेरिस की राह से वापस निकल गया था। इस लड़की के करीब रहकर शराफत का मुजाहरा करना उसके लिए मुमकिन नहीं था। सर, ये आप सबकी कॉफ़ी। वो तीनों अपनी मखसूस जगह पर बैठे थे जब जुनैद ने उनके सामने कॉफ़ी के मग ला कर रखे थे। उन तीनों को ही कड़वी कॉफ़ी पीने की आदत थी। जुनैद, इन बाकी 2 मग में कुछ मीठा घोल दो। ये दोनों मोहब्बत की मिठास चक्कर आए हैं, इन्हें ये कड़वी कॉफ़ी आज पसंद नहीं आएगी। शाहवेज़ कॉफ़ी का मग होठों से लगाता उन दोनों के गुमसुम अंदाज पर चोट करते बोला, तुम हमारा मजाक बना रहे हो? हाजिम ने जुनैद को जाने का इशारा करते शाहवेज़ को घूरा था। नहीं तो, मुझे तो बस तुम लोगों की फ़िक्र हो रही है। क्या नहीं होनी चाहिए? शाहवेज़ अब भी सीरियस नहीं था। तो तुम्हें लगता है हमें यह मोहब्बत बर्बाद कर देगी? हाजिम ने भी उसी का अंदाज़ अपनाया था। कर देगी नहीं, कर चुकी है। शाहवेज़ आज काफ़ी मूड में था। क्या मतलब? महरूसा ने मग होठों से हटाते सवालिया निगाहों से शाहवेज़ को देखा था। तुम दोनों चॉकलेट मिली कॉफ़ी पी रहे हो, आधे मग खाली हो चुके हैं और तुम लोगों को इल्म ही नहीं है। शाहवेज़ ने मज़े से इंकशाफ करते कॉफ़ी का गहरा सिप लिया था। क्या? ओह! वो दोनों ही चेहरे का मीठा टेस्ट महसूस करते शर्मिंदा शर्मिंदा से कॉफ़ी के मग टेबल पर पटक चुके थे। ध्यान से, कहीं ऐसा ना हो वो पुलिस ऑफिसर तुम लोगों के साथ ऐसा मीठा खेल ना खेल जाए। मोहब्बत के ये खेल जितने चाशनी भरे होते हैं, जाते जाते ज़िंदगी में उससे कहीं ज़्यादा करवाहट भी घुल जाते हैं, और वो करवाहट बर्दाश्त करना हर इंसान की बस की बात नहीं होती। शाहवेज़ सिकंदर उन दोनों की रग रग से वाकिफ़ था। वो बहुत अच्छे से समझ रहा था कि दोनों किस रुख पर जा रहे हैं, लेकिन उसे उन दोनों पर पूरा भरोसा भी था। वो कभी भी कुछ ऐसा नहीं कर सकते थे जिससे उनकी गैंग को कोई नुकसान पहुंचता। तुम्हें सिर्फ 2 कप्स में मीठा नहीं घोलना चाहिए था। हम तीनों एक ही कश्ती के सवार हैं। क्यों महरू, ठीक कहा ना मैंने? हाजिम ने अपनी आधी कॉफ़ी शाहवेज़ के मग में उंडेल दी थी, जबकि महरूसा खामोश बैठी उन दोनों की नोक झोंक एंजॉय कर रही थी। आजकल उन्हें एक साथ बैठने का टाइम बहुत कम मिल रहा था, मगर जब मिलता था तो वो ऐसे ही रिलैक्स होकर बातें करते थे। ऐसा कुछ नहीं है। शाहवेज़ ने फ़ौरन उसकी बात की नफ़ी की थी। महरू, तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? हाजिम ने खामोश बैठी महरूसा को भी अपनी गुफ्तगू में शामिल करते उसकी राय लेनी चाहिए थी। मुझे भी यही लगता है कि एक सफ़ेद परी ने ब्लैक बीस्ट को काफ़ी डिस्टर्ब कर रखा है।
اور شاید بلیک بیسٹ بھی اپنی پری کو بہت مس کر رہا ہے۔ مہروزہ کو بھی حازم کے ساتھ مل کر شاویز کو تنگ کرنے میں بہت مزہ آ رہا تھا۔ اسٹاپ دی نان سینس، ایسا کچھ نہیں ہے، مجھے اس لڑکی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور بلیک بیسٹ کے لیے وہ پری ایک مہرے سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتی۔ شاویز کو اپنے نام کے ساتھ پریسا افندی کا نام جڑنا بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا، جبکہ وہ دونوں اس کے بھڑکنے پر دھیرے سے مسکرا دیے تھے، کیونکہ وہ بھی اپنے بلیک بیسٹ کو بہت اچھے سے جانتے تھے۔ اگر ایسا کچھ نہ ہوتا تو شاویز کی جانب سے انہیں نارمل جواب ملتا، مگر پری کے ذکر پر اس کی یہ بیزاری اور جھنجھلاہٹ بتا رہی تھی کہ وہ واقعی اس کی وجہ سے کتنا ڈسٹرب ہے۔ پری کی بچی میں پورے گھر میں ڈھونڈ چکی ہوں اور تم یہاں بیٹھی ہو؟ فضا پھولے سانس کے ساتھ اس کے سامنے کرسی پر ڈھیر ہوتی اسے گھورتے ہوئے بولی۔ کیوں؟ تم صبح صبح مجھے کیوں ڈھونڈ رہی ہو؟ پری کا موڈ کافی سخت آف تھا۔ کل شام جو کچھ ہوا تھا اسے وہ چاہنے کے باوجود بھول نہیں پا رہی تھی۔ جو شخص اس سے محبت کا دعوے دار تھا وہ مشکل پڑنے پر اسے خطرے میں چھوڑ کر اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ نکلا تھا، اور جو اس سے اپنی شدید نفرت کا اظہار کرتا آیا تھا وہ کسی مضبوط چٹان کی طرح اس کی ڈھال بن کر آن کھڑا ہوا تھا۔ اسے شاویز سکندر کی وہ لال آنکھیں نہیں بھول رہی تھیں جو اس گنڈے کے ہاتھ میں اس کی کلائی دیکھ کر مزید لہولہان ہوئی تھیں۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، مگر کہانی ابھی باقی ہے۔ مزید کہانی کے لیے انتظار کیجیے نئی ایپیسوڈ کا۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔